अम्मी मर गई 4 साल के बाद, फिर भाई मरे, फिर अब्बू मरे, फिर एक बहन मरी। मैं कोई जगह नहीं छोड़ी, मगर मेरा कोई इलाज नहीं कर सका। और सांप नजर आते हैं, सांप डस रहे हैं, सांप पीछे भाग रहे हैं, और मुर्दे नजर आते हैं, बार बार कुछ मांग रहे हैं मुर्दे। कोई मुर्दा जैसे सालों मर गया बहुत पुराना वो आ रहा है, दूसरे तीसरे दिन मुर्दे। मैं इतनी परेशान हूँ कि मेरे जिंदगी में गम ही गम देखे, इतनी परेशान हूँ, मुझे बता नहीं सकती, कोई मेरा इलाज नहीं कर सकता। अम्मी मर गई 4 साल के बाद, फिर भाई मरे, फिर अब्बू मरे, फिर एक बहन मरी। अब इस सब जो है ना, अब कह रहे हैं दूसरे कौन आए पता नहीं इसमें, अब तुम्हारी दूसरी बहन, अब तुम्हारी दूसरी बहन का नंबर है, अब वो मरेगी। ये किसने कहा? ख्वाब में आके बोलते हैं मुझे। अच्छा, गजाला अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरा बेटा। कैसे हैं कुतुब भाई? अल्लाह का करम बेटा, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाइए। हाँ कुतुब भाई, मैं कहते हैं 22-23 साल से बहुत परेशान हूँ। जी आवाज़ आ रही है, आप बताइए, बात कीजिए। जी जी आ रही। मुझे 22-23 साल से बहुत परेशान हूँ मैं। हमारे घर पे किसी ने ऐसा जादू करवाया हुआ है कि 22-23 साल से ना किसी की शादी हो रही थी, किसी की शादी इतनी मुश्किलों से हुई है, और सब बहुत परेशान हाल में। और हर 4-4 साल के वक्त पर ना मेरे के माँ बाप का, फिर भाई का, फिर एक बहन का, फिर एक भाई का इंतकाल हो रहे हैं, और मैं बहुत परेशान हूँ। मेरे बच्चे हो वो भी हर वक्त बिगड़े हुए रहते हैं, और तो हर वक्त मुश्किल में, हर वक्त बीमार, इतने बिगड़े हुए रहते हैं, ना स्कूल जाने का नाम लेते हैं, ऐसा गुस्से में आ जाते हैं। मैं खुद इतनी बीमार रहती हूँ कि मुझसे चला फिरा तक नहीं जाता। इतनी मैं परेशान हूँ, मैं जगह जगह कहाँ कहाँ नहीं गई, कोई जगह मैंने इतनी छोड़ी दुनिया, इतनी 22-23 साल से मैं इतनी परेशान हूँ, मैं कोई जगह नहीं छोड़ी, मगर मेरा कोई इलाज नहीं कर सका। और सांप नजर आते हैं, सांप डस रहे हैं, सांप पीछे भाग रहे हैं, और मुर्दे नजर आते हैं, बार बार कुछ मांग रहे हैं मुर्दे। कोई मुर्दा जैसे सालों मर गया बहुत पुराना वो आ रहा है, दूसरे तीसरे दिन मुर्दे। मैं इतनी परेशान हूँ कि मेरे जिंदगी में गम ही गम देखे, इतनी परेशान हूँ, मुझे बता नहीं सकती, कोई मेरा इलाज नहीं कर सकता। अम्मी मर गई 4 साल के बाद, फिर भाई मरे, फिर अब्बू मरे, फिर एक बहन मरी। अब इस सब जो है ना, अब कह रहे हैं दूसरे कौन आए पता नहीं इसमें, अब तुम्हारी दूसरी बहन, अब तुम्हारी दूसरी बहन का नंबर है, अब वो मरेगी। ये किसने कहा? ख्वाब में आके बोलते हैं मुझे। अच्छा अच्छा, ये फरमाइए कि आपके घर में कौन कौन है जिनका कि आप जिक्र कर रही हैं? अभी तो मेरे जो, मैं अपनी बेटे, मेरे एक बेटा है, एक बेटी है, वो भी बीमार रहते हैं। उनके नाम क्या है? अभी जो उनके नाम क्या है गजाला? बेटे का नाम मोहम्मद अरहम है, बेटी का नाम अनाबिया है। अनाबिया? मेरा नाम गजाला है। गजाला। आपके शौहर क्या क्या नाम है गजाला? फरहान। फरहान। तो सारे चारों के चारों बीमार रहते हैं? जी हर वक्त आप बीमार रहते हैं। क्या बीमारी होती है मिसाल के तौर पे? आए दिन अस्पताल जाती रहती हूँ। अच्छा, तो क्या कहते हैं आपको, क्या बीमारी है? मेरा तो कहते हैं सांस की भी मसली है, हाथ पैर सुन देता है, दिमाग सुन देता है, और क्या कहते हैं बच्चा भी जो ना, और हम कहीं जाते हैं ना, जैसे कहीं भी रिश्तेदारों के जाए, कहीं भी जाए, तो है ना वहाँ से आके फौरन बीमार होते हैं। और एक मेरी बहन है, वहाँ हम जब 20 साल हो गए, मैं गई नहीं वहाँ से, तो है ना वहाँ से आता है बच्चा, वहाँ पे गया था 1-2-3 दफा गया, सब बिगड़ा हुआ आता है वहाँ से, कि वो कहते हैं चीजें उठा के फेंकना, मारना, पीटना, वो भी बहुत बीमार रहता है। 10 साल से उसकी दवाएं चल रही हैं। किस चीज की दवाएं चल रही हैं गजाला? बेटी है वो भी, उसकी दवाएं चल रही है। जी दवाएं, बच्चों की जो दवाइयाँ हैं ये किस चीज के लिए हैं? जी जी ये दवाइयाँ किस चीज की दवाइयाँ हैं, कौन सी दवाइयाँ हैं जो ये ले रहे हैं 8-10 साल से? इनको क्या कहते हैं, एक तो क्या कहते हैं, इनको दमे का भी है, सांस की तकलीफ भी है, दमे की भी है, सांस बच्चों को भी है। जी जी। अच्छा, मुझे थी तो बच्चों को भी है। और अब वो बच्चे है ना, क्या कहता हूँ, मुझे नजर जैसा बच्चा है, बेटी है मेरी, इसको किसी ने सांप ने काट लिया तो इसको खून निकल रहा है, ये गिर गई है कहीं से, तो ऊपर से मैं पकड़ने की कोशिश को नीचे गिरी, इसके सर पे से खून ही खून निकल रहा है, और ये मर गई है, कभी छत पे गई है तो वहां से गिर गई है। मेरे बेटे का भी यही आता है। ये बच्चों की उम्रें कितनी है गजाला? मेरे बेटी की उम्र कितनी है, 12 साल है ना, 12 साल, और बेटी की 9 साल। 9 और 12 साल के बच्चों के साथ ये सारे हादसात ख्वाब के अंदर होते हैं, यही फरमा रही हैं आप? जी जी, सब नजर आते हैं। अच्छा, मुर्दे मुझे रोज नजर आते हैं। किस तरह के मुर्दे? जो रिश्तेदार मर गए हुए हैं? वो जैसे हमारे मोहल्ले में बहुत पुराने मर गए, वो कोई दूसरे रिश्तेदार है जिनका मैं जहन में तस्वुर भी नहीं करती, ना उनका ख्याल लाती थी, ना वो नजर आते। जैसे हमारी मुमानी है, खाल है, मामू है, और मोहल्ले में जो पुराने से पुराने मर गए थे, बचपन में छोटी थी वो थे, वो मर गए। वो जब नजर आते हैं गजाला, वो जब ख्वाब में नजर आते हैं तो वो किस हालत में होते हैं, क्या कहते हैं?
اب ہماری جو کہتے ہیں بیٹی جو ہے ہماری بہن باجی کی جو ساس تھی وہ مر گئی تھی، تو وہ مجھ سے گوشت مانگ رہی ہیں، گوشت. اور میری والدہ ہے وہ مجھ سے سفید انڈا مانگ رہی ہیں، انڈا میں سفید چیزیں مانگ رہی ہیں. تو آپ نے جو علاج کروائے وہ کن لوگوں سے کروائے جا کے؟ کوئی دم وغیرہ کروایا، کوئی اس طرح کے کام کرائے؟ دم وغیرہ کروایا، کافی کروایا، بہت جگہ سے کروایا. تو کہنے لگا کسی نے ایسا کروایا کہ آپ اس کا کوئی توڑ نہیں کر سکتا. تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ کن نے کیا؟ کوئی رشتہ دار ہیں جنہوں نے آپ پہ بندشیں کی ہوئی ہیں، یہ جادو کیا ہوا ہے؟ ہاں تو وہ کوئی رشتہ دار ہیں، بہن ہماری پھوپھی کے اوپر مجھے شک ہے وہ کرتی تھی. اور جس نے میرا رشتے میں بندش کروائی نا، کسی نے بتایا دوسری 2 جگہ آپ کی منگنی ٹوٹ گئی نا، دوسری جگہ جہاں سے منگنی ٹوٹی نا تو وہاں سے کیا کہتے ہیں آپ کا کسی نے کروایا ہوا ہے. تو اب تو ماشاءاللہ آپ کے 2 بچے ہیں، اب تو ٹھیک ہے نا حالات؟ وہ تو کسی نے وہ کسی کے ذریعے سے کروا دیا تھا، وہ بڑی مشکل سے شادی ہوئی ہے. اب وہ جو بھی بہن بھائی نا جتنے بھی میرے کوئی بھی خوشحال نہیں ہے، سب مصیبتوں میں پریشانی میں پڑے ہوئے. تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے گھر کے اوپر جنات کا سایہ ہے یا جادو ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے 4 افراد بچے اور آپ کے شوہر اور آپ کے اوپر کسی نے کیا ہوا ہے؟ ہاں یہ کروایا ہوا ہے. یہ جب سے میں صحیح تھی شادی سے پہلے، اس کے بعد رشتے آنے بھی بند ہو گئے. جب یہ کروایا نا، کیونکہ میں سو رہی تھی اپنے صحن میں سو رہی تھی نا، تو وہاں مجھے ڈائریکٹ کسی نے کہتے ہیں سانپ جیسے ہوتے نا، رشتہ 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 کر کے ایسے میرے اوپر کوئی چیز قابض ہوئی ہے. وہ چیز مجھ پہ قابض ہو گئی تو مجھے 1-1.5 گھنٹے میں اس چیز نے مجھے چھوڑا تو میری حالت بہت خراب تھی. 22-23 سال پرانی بات بتا رہی ہوں میں آپ کو، جب سے یہ میرے ساتھ چیزیں ہیں، جب سے یہ مسئلے ہیں. اچھا، میں قاری شفیق بھائی سے پوچھتا ہوں، آپ ذرا ٹیلی ویژن پہ سنیے گا کہ قاری شفیق بھائی اس کا کیا جواب. قاری شفیق بڑی تفصیل سے بات ہوگی. ہاں جی بالکل. کیا دیکھیں 3 مسئلے انہوں نے جو بیان کیے ہیں. ایک مسئلہ تو شادیوں کی بندش کا ہے، دوسرا مسئلہ نہیں وہ شادی تو ہو گئی، کہتی بندش تھی، ان کی بہنوں کی مسئلہ ہے، جیسے کہ اس کی ہوگی باقی رہ گئے. دوسرا مسئلہ ان کی بیماریوں کا ہے، اور تیسرا مسئلہ ان کے خوابوں کا ہے. اگر بات کی جائے شادی کی بندشوں کی تو اس کے لیے 2 آیات اس کے نا اصل میں شاہ صاحب پڑھنے کا طریقہ اور اسی طرح مانگنے کا طریقہ ہوتا ہے. مثلا عجز کے احساس کو جب لفظوں میں ڈھال دیا جائے نا تو وہ اس وقت دعا بن جاتی. مقام توبہ پہ اس طریقے سے آ کے کھڑے ہوں کہ واقعتاً آپ کو احساس ہو اور محسوس ہو کہ میں نے جو آج پیارے سونے رب سے دعا کی ہے نا، آج دنیا کی کوئی طاقت میری دعا کو رد نہیں کر سکتی. یہ آپ کو احساس ہو جائے تو پہلے تو توبہ ہے. پھر اس کے بعد 2 رکعت نماز حاجت پڑھ کے آخر میں جہاں سلام پھیرنا ہے وہاں 2 صرف وظیفے پڑھنے. ایک تو ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربی نرمان دلت علیہ من خیر فقیر، یہ 11 دفعہ 21 دفعہ یا 3 دفعہ پڑھ کے اپنی پاک بازی اور پاک دامنی کا اللہ کے حضور واسطہ دے. یا اللہ میں پوری زندگی آنکھوں کو اور اپنے دامن کو پاک کر کے رکھ کے چلتی رہی ہوں، چلتا رہا ہوں. میرے لیے جو تو نے رشتہ رکھا ہے اس دعا کی برکت سے مجھے عطا فرما. یقین کرے اگر پہاڑ کی چوٹیوں پہ ہو اور سمندر کی پستیوں میں بھی کوئی رشتہ چھپا ہوا ہوگا نا، اللہ اس دعا کی برکت سے لے آئے گا. تو یہ ایک تو اور دوسرا مسئلہ جو بیماریوں والا ہے وہ ان کے سر میں اور پیٹ میں جو کچھ مسائل ہیں معدے وغیرہ کے، اسی سے دماغ میں چڑھتے ہیں، اسی طرح خواب آتے ہیں. دماغ میں جس وقت جادو آتا ہے نا تو دماغ میں جادو آنے کے بعد بسا اوقات درد سر بن جاتا ہے، اور بسا اوقات اس کے لیے خوابوں کا ایک پورا محال مجال بن جاتا ہے. اور اسی طرح بسا اوقات اس کے دماغ میں ایسے عجیب قسم کے وسوسے آتے ہیں. اس کے لیے بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ میں ایک وظیفہ بتا رہا ہوں چھوٹا چھوٹا، تاکہ ایک کے ساتھ صحیح طور پہ جڑ جائے. ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اس میں باقاعدہ محسوس کرائے کہ یا اللہ میں بیمار ہوں، تو شافی ہے. یہ 2 لفظ یاد رکھ لے، یہ کی ورڈ ہیں اس کے لیے، کہ جب یہ اپنی بیماری کا پورا احساس کر کے اور اپنے رب کو پورا شافی سمجھ کے اس وظیفے کو کرے گی، دنیا میں کسی معالج اور ڈاکٹر کی اس طرح ضرورت نہیں رہے گی جس طرح یہ شکایت کر رہی ہے. ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اور تیسری بات یہ رہی کہ جو شیاطین خوابوں میں آتے ہیں اور پھر مردے جو آتے ہیں، تو کچھ ایسے جو میت مردے وغیرہ ہیں جو آپ کے رشتہ دار ہیں، عزیز و اقرب ہیں، ان کے اگر وہ حقوق کی بات ہے تو ان کے لیے صدقہ جاریہ کا کوئی مسئلہ بنا دیں. مثلا کوئی پانی میں، کوئی درخت شجرکاری میں، کوئی مسجد میں، کوئی یتیم کی کفالت میں،
कोई उनके लिए गरीब सदके के, जारिया का हाँ, इस तरह कर दे तो आपने इंशाअल्लाह। गोश्त देखना या गोश्त मांगना एक मुर्दे का, ये कैसे? देखें, गोश्त मांगना या बाकी मैंने इनको उमूमी इस तरह बता दिया कि उनके जो हुकूक है ना वो अदा किए जाए, वो अदा कर दे तो उसके बाद, और वो हुकूक बसौकात बंदा इस तरह आगे पीछे चलता रहता है। मैंने कहा कि आप कोई भी ऐसा सदका जारिया वाला काम कर दे, इंशाअल्लाह ख्वाबों का सिलसिला बंद हो जाएगा। और एक दुआ है, औज़ु बिल्लाहि मिन शर्रि शैतान व शर्रि माफिया। जब चीज़ कसरत से हो जाए तो उसका एक आधा वजीफ़ा या एक आधी दुआई लाजमन करें ताकि उससे बंदा महफूज रहे। औज़ु बिल्लाहि मिन शर्रि शैतान व शर्रि माफिया, बाएं कंधे में इस तरह फूंक दे, अल्लाह की रहमत हो जाएगी।